वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। कल हमने आसान सर्फ हिस्सा अव्वल का सबक नंबर 27 और सबक नंबर 28 पढ़ा था और उस सबक के अंदर हमने सुलासी और उसके बाद रुबाई, सुलासी मुजर्रद, फिर उसके बाद हमने पढ़ा, फिर रुबाई की तारीफ़ पढ़ी, रुबाई की किस्में पढ़ी, उसके बाद मुत्तरिद, शाज़, इन सारी चीज़ों को कल के सबक में हमने पढ़ लिया। आज हम पढ़ेंगे इन सारे के बाबों के बारे में कि मुत्तरिद, मुजर्रद मुत्तरिद के कितने बाब हैं, सुलासी मुजर्रद मुत्तरिद के कितने बाब है, उसके बाद सुलासी मुजर्रद शाज़ के कितने बाब हैं। इन सारी चीज़ों को आज के सबक में हम लोग पढ़ेंगे। तो चलिए सबक को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 19वां सबक, सुलासी मुजर्रद मुत्तरिद के 5 बाब हैं। नंबर 2, सुलासी मुजर्रद शाज़ के 3 बाब हैं, यानी सुलासी मुजर्रद मुत्तरिद के 5 बाब और सुलासी मुजर्रद शाज़ के 3 बाब। अब आगे है नंबर 3, सुलासी मज़ीद फ़ी बा हमज़ा वस्ल के 9 बाब। नंबर 4, सुलासी मज़ीद फ़ी बे हमज़ा वस्ल के 5 बाब। नंबर 5, रुबाई मुजर्रद का 1 बाब है। नंबर 6, रुबाई मज़ीद फ़ी बा हमज़ा वस्ल के 2 बाब हैं। नंबर 7, रुबाई मज़ीद फ़ी बे हमज़ा वस्ल का 1 बाब है। नंबर 8, सुलासी मज़ीद फ़ी मुल्हक बरुबाई मुजर्रद के 7 बाब। नंबर 9, सुलासी मज़ीद फ़ी मुल्हक बिही तदहरजा के 8 बाब है। नंबर 10, सुलासी मज़ीद फ़ी मुल्हक बेइहरंजमा के 2 बाब हैं। बस कुल अबवाब 43 है। यानी आज हमने 19वें सबक के अंदर बाबों के बारे में पढ़ा कि सुलासी मुजर्रद मुत्तरिद के कितने बाब हैं, सुलासी मुजर्रद शाज़ के कितने बाब हैं, सुलासी मज़ीद फ़ी बे हमज़ा वस्ल के कितने बाब है, फिर बा हमज़ा वस्ल के कितने बाब है, और ये बाब कितने कौन कौन से हैं वो अब हम आगे पढ़ेंगे। तो चलिए आगे चलते हैं। 30वां सबक, सुलासी मुजर्रद मुत्तरिद के 5 बाब हैं। अभी हमने पढ़ा सुलासी मुजर्रद मुत्तरिद के 5 बाब। अब वो कौन से बाब हैं वो यहाँ पे हैं। नंबर 1 नसरा, नंबर 2 ज़रबा, नंबर 3 समिया, नंबर 4 फ़तहा और नंबर 5 करुमा। नसरा, ज़रबा, समिया, फ़तहा, करुमा। अब पहला बाब है नसरा यंसुरु बरवज़न फ़अला यफ़अलु। अन्नस्रु मदद करना, ये पहला बाब हो गया। अब दूसरा बाब है ज़रबा यज़रिबु बरवज़न फ़अला यफ़इलु, अज़्ज़रबु मारना। तीसरा बाब है समिया यस्मउ बरवज़न फ़अला यफ़अलु, ऐन के कसरा के साथ, अस्समउ सुनना। नंबर 4 है फ़तह यफ़तहु बरवज़न फ़अला यफ़अलु, अल-फ़तहु खोलना। नंबर 5 है करुमा यकरुमु बरवज़न फ़अला यफ़अलु, अल-करामतु बुज़ुर्ग होना। ये पाँचों बाब हो गए हैं सुलासी मुजर्रद मुत्तरिद के। ये पाँचों नसरा, ज़रबा, समिया, फ़तह, करुमा, ये 5 बाब हो गए हैं आपको सुलासी मुजर्रद मुत्तरिद के। अब नीचे है सुलासी मुजर्रद शाज़ के 3 बाब हैं, हसीबा, फ़ज़ीला और कादा। ये सुलासी मुजर्रद शाज़ के। सुलासी मुजर्रद मुत्तरिद ये ज़्यादा इस्तेमाल होता है और सुलासी मुजर्रद शाज़ ये कम इस्तेमाल होता है। ये हमने पिछले सबक में पढ़ लिया था। अब सुलासी मुजर्रद शाज़ के 3 बाब हैं। कौन कौन से हैं? हसीबा, फ़ज़ीला और कादा। नंबर 1 हसीबा यहसिबु बरवज़न फ़अला यफ़इलु, अल-हस्बु वल-हिस्बानु गुमान करना। नंबर 2 है फ़ज़ीला यफ़ज़ुलु बरवज़न फ़अला यफ़अलु, अल-फ़ज़लु ज़्यादा होना। नंबर 3 है कादा यकादु बरवज़न फ़अला यफ़अलु, अल-कौदु वल-कैदूदतु बमाना है नज़दीक होना, चाहना। ये हो गए आपको सुलासी मुजर्रद शाज़ के 3 बाब, हसीबा, फ़ज़ीला और कादा। अब यहाँ पे कादा आपको तीसरे नंबर पे दिख रहा होगा। कादा असल में कऊदा था, वाव मुतहर्रिक माक़बल मफ़तू और वाव को अलिफ से बदल दिया। यानी वाव मुतहर्रिक माक़बल मफ़तू था, उसको क्या किया, वाव को अलिफ से बदल दिया तो क्या बन गया, कादा। कऊदा से कादा बन गया। अब यकादु, यकादु असल में यकवदु था, वाव की हरकत माक़बल को दी और वाव को अलिफ से बदला तो क्या बन गया, यकादु। अब कादा यकादु बरवज़न क्या है, फ़अला यफ़अलु। अब यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, इसका तर्जमा क्या है, नज़दीक होना, चाहना।
آگے ہے 21واں آج یہ ہو گئے آپ کو ثلاثی مجرد شاذ کے باب اور ثلاثی مجرد مضطرد کے باب۔ اوپر ہم نے پڑھ لیے مجرد مضطرد کے 5 باب، ثلاثی مجرد مضطرد کے اور ثلاثی مجرد شاذ کے 3 باب، ان دونوں کو ہم نے پڑھ لیا۔ اب آگے ہے آپ کو 21واں سبق ثلاثی مزید فی با حمزہ وصل کے 9 باب۔ ابھی ہم نے اوپر پڑھا ہے باب کے بارے میں، یہاں دیکھ سکتے ہیں آپ ثلاثی مزید فی با حمزہ وصل کے 9 باب ہیں۔ اب وہ 9 باب کون کون سے ہیں وہ یہاں ہے 21ویں سبق کے اندر۔ اجتناب است و دیگر استنصار، انفطار و احمرار و احمیرار، بعض اخشی ثانہ است و اجلواج، در آخر اساکل و اتاہر ازبردار۔ یہ شعر کے انداز میں ان بابوں کو سمجھایا گیا ہے۔ استنابہ کس کے وزن پہ ہے؟ افتعال کے وزن پہ۔ اس کے بعد ہے استنصار، یہ بھی کس کے وزن پر ہے؟ استنصار کے وزن پہ۔ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس پہ ملا سکتے ہیں آپ۔ یہ شعر کے انداز میں بابوں کو گنایا گیا ہے اور سمجھایا گیا ہے۔ ثلاثی مزید فی با حمزہ وصل کے جو 9 باب ہیں ان کو شعر کے انداز میں یہاں پہ بتایا گیا ہے۔ اب آگے ان بابوں کی تفسیر پڑھ لیتے ہیں۔ نمبر 1 باب افتعال، جیسے الاجتناب بچنا، یہاں دیکھ سکتے ہیں اب اجتنابہ است اجتناب۔ نمبر 2 باب استفعال، جیسے الاستنصار مدد طلب کرنا۔ نمبر 3 باب انفعال، جیسے الانفطار پھٹنا۔ نمبر 4 افعلال، جیسے الاحمرار سرخ ہونا۔ نمبر 5 باب افعلال، جیسے الاحمیرار سرخ ہونا۔ نمبر 6 ہے باب افعلال، جیسے الاخشیشان سخت کھردرا ہونا، ترجمہ ہے۔ اور اس کے بعد نمبر 7 میں ہے باب افعوال، جیسے الاجلواج اونٹ کا دوڑنا۔ نمبر 8 ہے باب افعال، جیسے الاساکل بھاری بوجھ والا ہونا۔ نمبر 9 ہے باب افعال، جیسے الاتطہر پاک ہونا۔ یہ باب آپ کو ہو گئے ثلاثی مزید فی با حمزہ وصل کے 9 باب۔ اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں افعال اور افعال، یہ اس کی ترکیب سمجھ لیتے ہیں افعال اور افعال کی۔ دراصل یہ افعال جو ہے دراصل کیا تھا؟ تفاعل تھا، اور تفاعل میں تا اور فا مخرج میں ہم جنس تھے، اس لیے تا کو کیا کیا؟ فا بنا کر فا میں ادغام کر دیا، یعنی ملا دیا، تو پہلا حرف ساکن ہو گیا، اسی لیے شروع میں حمزہ وصل بڑھایا تو یہ 2 باب پیدا ہو گئے۔ حمزہ وصل کے اصلی ابواب 7 ہی ہیں اور یہ 2 باب بھی آتے ہیں۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں افعال اور افعال، یہاں قاعدہ بھی حاشیہ کے اندر دے رکھا ہے، یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو آج ہم نے پڑھا ثلاثی مزید فی با حمزہ وصل کے 9 باب، اور اس کے بعد پڑھا ثلاثی مجرد شاذ کے 3 باب، اس کے بعد ثلاثی مجرد مضطرد کے 5 باب، اور پھر ہم نے 19ویں سبق کے اندر بابوں کے بارے میں پڑھا کہ ثلاثی مجرد کے کتنے باب ہیں، ثلاثی مزید فی کے بے حمزہ وصل کے کتنے باب ہیں، با حمزہ وصل کے کتنے باب ہیں، ان ساری چیزوں کے بارے میں آج ہم نے آج کے سبق میں پڑھا ہے۔ اور یہ سارے باب آپ کو حصہ دوم کے اندر تفصیل کے ساتھ بتائی جائے گی اس باب کے بارے میں کہ نصر و ینصر، پھر صرف صغیر کیسے بنے گا اس گردان سے، ساری چیزیں آپ کو حصہ دوم کے اندر ملے گی۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، ملیں گے اگلے سبق میں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کیجیے گا۔ اور اگر آپ کو اس سبق کے اندر کوئی بھی سوال ہو یا کوئی ڈاؤٹ ہو تو آپ اس کو کمنٹ باکس میں مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں، میں انشاءاللہ اس کا جواب ضرور دوں گی۔ تو ملتے ہیں اگلے سبق میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔